बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, 3 चीज़ें ईमान को तबाह कर देती है। नंबर 1, अमीरों की महफिल। नंबर 2, औरतों की मोहब्बत। नंबर 3, जाहिल से बहस। कम खाना, कम सोना, कम बोलना अल्लाह के दोस्तों की निशानी है। ज़्यादा खाना, ज़्यादा सोना और ज़्यादा बोलना शैतान के दोस्तों की निशानी है। 2 अमाल ऐसे हैं जिनका सवाब कभी तोला नहीं जा सकता, माफ़ करना और इंसाफ करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमियों की दुआ कभी रद्द नहीं की जाती, आदिल, हुक्मरान, मजलूम और रोज़दार। नाज़रीन, चंद ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ताकत देंगी। देसी घी, बकरे का गोश्त, चने की दाल, खजूर, अनार, अंडा और अंजीर। काले हाथ पाँव पर ऊँटनी का दूध लगाने से सफ़ेद हो जाएंगे। पाँव पर तेल लगाने से दिमाग तेज हो जाता है। पानी पीकर फौरन सोने से आपके दिमाग को नुकसान होता है। बादाम का तेल बदन पर लगाने से जिल्द नरम और मुलायम रहती है। हमेशा वजू में रहने से रिस्क और दौलत में इजाफा हो जाता है। चेहरा मोटा है तो चेहरे पर लौंग वाला पानी लगाओ, चेहरा दुबला हो जाएगा। नाज़रीन, चेहरे पर झुर्रियाँ है तो मूली वाला पानी लगाओ, इससे झुर्रियाँ खत्म हो जाएंगी। चेहरे की चर्बी कम करने के लिए मुंह पर माल्टे का रस लगाओ। अगर मसूड़े सूज गए हैं तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर कुल्लियाँ करो, मसूड़े बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। नाज़रीन, शकरकंदी को भूनकर खाने से बदन खूबसूरत हो जाता है। अगर आपको खारिश ज़्यादा तंग करने लगे तो नारियल के तेल में नींबू के कतरे मिलाकर मसाज कर ले, खारिश खत्म हो जाएंगी। 2 चीज़ें खा लिया करो, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। 1, दूध के साथ बादाम खा लिया करो। दूसरा, खाने से कब्ल 2 खजूर खा लिया करो। अगर आप सोने से कब्ल अपने बालों में कंघी करके सोएंगे तो आपके बाल नरम मुलायम हो जाएंगे और कभी नहीं गिरेंगे। दूध जलेबी पट्टों के खिंचाव को खत्म करती है, सर का शदीद दर्द को भी ठीक करती है और जहनी सुकून देती है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल काले और जल्दी लंबे हो तो बकरी के दूध में सरसों का ऑयल मिलाकर बालों में लगा दो, बाल घने हो जाएंगे। नाज़रीन, ताकत चाहते हो तो रोज़ाना 2 खजूर खाओ, ताकत चाहते हो तो अमरूद हमेशा गला हुआ खाओ। जलेबी को दूध में मिलाकर खाने से बदन का दर्द दूर हो जाता है। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाने से दाने नहीं निकलेंगे। तेज ठंडा पानी हजमे में रुकावट बनता है। नाज़रीन, अच्छी जगह और जल्दी शादी के लिए हर नमाज के बाद दिन भर 1 मरतबा सूरह यूसुफ पढ़े और फिर दुआ करें, इंशाअल्लाह दुआ कबूल होंगी। ए अल्लाह, सखावत वाला रिज़्क, आज़ज़ी वाली इबादत, बंदगी वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत नसीब फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। याद रखना, गुस्से की हालत में कोई फैसला ना करना और खुशी की हालत में कोई वादा ना करना। अगर तुम नेकी के लिए परेशानी उठाते हो तो गम ना करो, क्योंकि तुम्हारी परेशानी खत्म हो जाएंगी, लेकिन तुम्हारी नेकी बाकी रहेंगी। कभी भी हक बात कहने से मत घबराना, क्योंकि खुदा के सिवा ना तो कोई ज़िंदगी कम कर सकता है और ना ही कोई रिस्क रोक सकता है। जो औरतें नमकीन ग़िज़ाएँ ज़्यादा पसंद करती है वह जल्दी बूढ़ी नहीं होती, और ज़्यादा मीठा खाने वाली औरतें बूढ़ी हो जाती है। ज़िंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाया जाता है, कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। इखलाक कभी नहीं हारता और तकब्बुर कभी जीत नहीं पाता। रिस्क का और इज्जत किसी के हाथ में नहीं होती, अल्लाह जिसे चाहे बेहिसाब देता है। नाज़रीन, बेवक्त सोने की आदत से चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ जाती है। आम का ज़्यादा इस्तेमाल छातियों के वर्म की वजह बनता है। जिस्म में गर्मी है तो इमली का शरबत पी लो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंधेरे में मस्जिदों की तरफ पैदल जाने वालों को रोज़े क़यामत में मुकम्मल नूर की खुशखबरी दे दो। नाज़रीन, घुटनों में दर्द हो तो नारियल का तेल लगा लिया करो। होठ लाल करने हैं तो स्ट्रॉबेरी खाया करो। पेट की चर्बी बढ़ गई हो तो चुकंदर खा लिया करो। बदन में दर्द हो तो करवट लेकर सोया करो। नींद ना आए तो लहसुन खा लिया करो। दिल के मरीजों को ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन और खजूर खानी चाहिए। नाज़रीन, जौ की रोटी बनाकर खाओ, यह बदन को ताकत देती है। केला माहवारी के दर्द को कम करता है और दिमाग को चुस्त बनाता है। जिन मरीजों का मैदा कमज़ोर हो वह नाश्ते में 1 पाव जामन खाए। नाज़रीन, शहद में गुड़ शामिल करके खाओ, खांसी दूर चली जाएगी।
برطانوی میں ایک تحقیق کے مطابق مرد کے سینے پر بال ذہانت کو ظاہر کرتے ہیں۔ ناظرین، قطر میں سڑکیں نیلے رنگ کی رنگ دی گئی ہے تاکہ پیدل چلنے والوں کو راحت پہنچے۔ آسٹریلیا سب سے زیادہ خام لوہا فروخت کرتا ہے۔ ناظرین، افریقہ میں سب سے زیادہ بجلی کی سہولت کینیا کے شہر کو میسر ہے۔ ناظرین، سونے سے پہلے نیمبو چاٹ لو، نیند اچھی آئے گی۔ نہاتے وقت سیب کھاؤ، ڈپریشن کم ہو جائے گا۔ روٹی نرم اور پھولی ہوئی کھایا کرو، کمر درد میں آرام آ جائے گا۔ روز ایک بال اکھاڑنے سے بال لمبے ہوں گے۔ ناظرین، کالا نمک سر پر لگانے سے بال مضبوط ہوں گے۔ الائچی والا دودھ پی کر سونے سے جوڑوں کا درد نہیں ہوتا۔ ناظرین، نمکین لسی پینے سے بہت زیادہ جسم کو طاقت ملتی ہے۔ جو عورتیں دوپہر کے وقت سوتی ہیں وہ جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، ناشتے میں زیادہ میٹھا کھانے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے، میٹھے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ادرک والی چائے پینے سے جسم میں جمع ہوا خون حرکت کرنے لگ جاتا ہے۔ اونٹنی کی چربی کھانے سے ہڈیاں بڑی ہوتی ہیں اور اس کو پاؤں پر لگانے سے مالش کرنے سے چھوٹا قد بھی بڑھنے لگتا ہے۔ کپڑوں والے صابن سے سر دھونے سے بال بڑے ہو جاتے ہیں۔ نیمبو کے چھلکے دانتوں پر رگڑنے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، گھر میں باتھ روم کا دروازہ کھلا رکھنے سے گھر میں بیماریاں آتی ہیں۔ صبح جلدی آنکھ کا کھل جانا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ ناظرین، برتن دھوتے وقت نمک استعمال کرنے سے برتن بہت جلدی دھل جاتے ہیں۔ کلونجی نیم گرم کان میں ڈالو، کم سنائی دینے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا سنت ہے۔ طلاق یافتہ اور بیوہ عورت سے شادی کرنا بھی سنت ہے۔ ناظرین، امریکہ میں ہر 6 میں سے ایک ریٹائر ملازم لاکھپتی ہے۔ امریکہ میں 6 لاکھ سے زیادہ پاکستانی اور 40 لاکھ سے زیادہ بھارتی ہیں۔ شارجہ میں پہلی بار گندم کی کاشت ہوئی۔ یہ وہ ملک ہے جو ٹیلوں پر مشتمل ہوتا تھا۔ ناظرین، سبز الائچی، سونف، بادام اور مصری کھاؤ۔ نظر کتنی بھی کمزور ہو، چند دن میں نظر بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ بوڑھوں کے لیے یہ نسخہ بہترین ہے۔ ناظرین، کوے انسانی شکل کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ وہ انسانوں کے خلاف رنجشیں پالتے ہیں۔ جو زیادہ کھائے گا وہ سست ہوگا اور جو زیادہ بولے گا وہ کم عقل ہوگا۔ کھڑے ہو کر کنگھی کرنے والی عورتیں جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، اسکن پر نمک کا مساج کرنے سے اسکن اندر تک صاف ہو جاتی ہے۔ دبلے پتلے افراد 10 دن انار کھائیں، وہ صحت مند ہو جائیں گے۔ بد ہضمی کی صورت میں دودھ مت پیئے ورنہ اور زیادہ الٹی آئیں گی۔ ناظرین، مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آتا ہو تو حریر کا مربع کھا لیا کرو، پیشاب کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ مالٹا کینسر جیسے امراض سے بچا سکتا ہے۔ مالٹا کھانے سے قبض نہیں ہوتا، نظام ہاضمہ بہتر ہوتا ہے اور مسوڑھوں سے خون آنے کو روکتا ہے۔ آلو بخارا متلی اور قے میں آرام دیتا ہے، خون کو صاف کرتا ہے اور خون کی کمی پوری کرتا ہے۔ ناظرین، مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے، انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہو جاتی ہے۔ ناظرین، بادام کھانے سے جلد چمکدار ہوتی ہے اور کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔